अस्सलाम वालेकुम। सईदा बुखारी हकीकत चैनल में आपके सामने हाजिर खिदमत है। ख्वाब क्यों आते हैं? क्या हर ख्वाब सच्चा होता है? क्या कभी आपने सोचा है, यानी कि क्या हमने कभी सोचा है कि ख्वाब क्यों आते हैं? बास ख्वाब इतने खूबसूरत, इतने दिलकश होते हैं कि इंसान उस ख्वाबों से बाहर निकलना चाहता ही। वो कहता है कि मैं इस ख्वाब में ही रहूं और इसी में जीता रहूं। लेकिन ख्वाब ख्वाब है, हकीकत हकीकत है। लेकिन कुछ ख्वाब ऐसे खतरनाक आते हैं, इंसान को डरा देते हैं, वो घबरा के उठ जाता है, एकदम तो डर के उठ जाता है और अल्लाह की पनाह मांगता है कि या अल्लाह, जो मैंने ख्वाब देखा है वो सच ना हो, वो हकीकत ना हो। अब ये गौर करें कि अगर अच्छा ख्वाब आया तो आप उसे कहते हैं कि अल्लाह करे कि वो सच हो जाए, और जब कोई बुरा ख्वाब आता है तो हम ये कहते हैं कि अल्लाह पाक ये सच कभी ना हो। ये इंसान है, इसलिए इंसान की अपनी अपनी सोच है। चले आज इस मौजूद पर बात करते हैं, ख्वाब से जुड़े हुई कुछ बातें आपके साथ। जदीद तहकीक के मुताबिक जब इंसान रात को सो जाता है लेकिन उसका दिमाग जागता रहता है, रोजमर्रा के जो मामलात होते हैं, एहसासात होते हैं, यादें होती हैं, बातें होती हैं, वो उसको तरतीब दे रहा होता है। तो वो नेचुरली बात है, उसका वर्किंग कर रहा माइंड, तो वो जाग रहा है। लेकिन जब उसको गहरी नींद आ जाती है, नींद की गौश में चला जाता है, तो फिर उसको ख्वाब आता है। लेकिन इस्लाम हमें इससे बढ़कर रहनुमाई करता है। वैसे तो ख्वाब हकीकत, उम्मीद और आजमाइश का नाम है, क्योंकि कुछ ख्वाब हकीकत बन जाए, अच्छे ख्वाब तो बड़े खूबसूरत हैं, कुछ उम्मीद बन जाती है उससे, कुछ बुरे ख्वाब हैं तो उससे इंसान डर जाता है, कुछ ऐसे ख्वाब होते हैं जिसकी तबीयत आजमाइश पे मुनस्सर है, वो आजमाइश होती है, लेकिन हमें उसके बारे में पता नहीं होता। लेकिन क्या आप सब जानते हैं ख्वाबों की कितनी किस्में हैं? कुछ लोगों को इल्म भी होगा। ख्वाबों की 3 किस्में हैं। पहला ख्वाब होता है रूहानी ख्वाब, जो अल्लाह पाक की तरफ से आता है, जिसमें खुशखबरी आती है, खैर आती है, वो होता है रूहानी ख्वाब। दूसरा ख्वाब होता है शैतानी ख्वाब। अब आप सोचेंगे शैतानी ख्वाब कौन सा होता है? शैतानी ख्वाब वो होता है कि जिसमें इंसान परेशान और डर कर घबरा कर उठ जाता है, उसे शैतानी ख्वाब होता है। तीसरा ख्वाब है, एक और ख्वाब जो तीसरा ख्वाब है, ये इंसान के, जो ने भी बताया कि ख्यालात और वो बातें रोजमर्रा की मंसूबाबंदी है, ख्वाहिशात पे होता है, क्योंकि वो दिमाग में उसके सारा दिन का एक सर्कल चल रहा होता है, या आने वाले दिन के बारे में वो सोच रहा होता है ना, तो वो उसी कश्मकश में सो जाता है। फिर उसको वो ख्वाब आते हैं, वो ना उसको अच्छा कहा जा सकता है ना उसको बुरा कहा जा सकता है, क्योंकि उसने सारा दिन में जो किया होता है या करना होता है, या अगले दिन उसने वो काम करना होता है, तो वो उसी बात में लगा होता है कि जी मैंने सुबह उठ के ये करना है, या आज मैंने ये किया, मेरा काम ये अधूरा रह गया था, अब कल मैं ये करूंगा। तो जब सो जाता है ना, तो वही उसी तरह उसका माइंड उसका रनिंग कर रहा होता है, क्योंकि ब्रेन तो चल रहा है, उसका दिमाग तो उसका वर्किंग कर रहा है, वो गहरी नींद में नहीं है। और जब गहरी नींद में जाएगा तो जो जो बातें वो सोच रहा होगा ना सोने से पहले, वो सारी बातें उसके ख्वाब में आएंगी। ये तीसरा किस्म का ख्वाब है। कुरान में ख्वाब का जिक्र यूं बयान किया। अब कुरान मजीद में हज़रत यूसुफ के ख्वाब को ले, उनका जिक्र मिलता है। उन्होंने बचपन में ख्वाब देखा था कि 11 सितारे और एक चांद सूरज उन्हें सजदा कर रहे हैं। फिर काफी सालों के बाद अल्लाह पाक ने इस खूबसूरत ख्वाब को सच कर दिखाया। ये हमारा रूहानी ख्वाब होगा, जिसका जिक्र कुरान पाक में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का है। यहाँ मैं आपको हज़रत यूसुफ के ख्वाब के बारे में कुछ बता देती हूँ। बाकी लोग वैसे तो पता है सबको, लेकिन हमारी न्यू जनरेशन शायद उनको नहीं पता कि ये ख्वाब क्यों आया था। वो तो सिर्फ यही पढ़ते हैं ना, 11 सितारों ने इनके आगे झुके और एक चांद और सूरज झुका, उनको नहीं पता ये क्या था। तो थोड़ी सी मैं तशरीह करती जाऊँ यहाँ पे। हज़रत यूसुफ बहुत छोटे थे, उन्होंने ख्वाब में देखा कि 11 सितारे, सूरज व चांद उन्हें सजदा कर रहे हैं। ताबीर क्या थी इसकी? 11 सितारों से मुराद उनके 11 भाई, सूरज उनके वालिद और चांद उनकी वालिदा थी, इनसे मंसूब था। ख्वाब की ये ताबीर थी। एक वक्त ऐसा भी आया था कि सब ने इज्जत एहतराम के साथ उसके सामने झुक कर उस ख्वाब को सच कर दिखाया। आपको समझ आई कि देखिए वो 11 सितारे जो उन्हें ख्वाब में नजर आए थे बचपन में, वो किस तरह अल्लाह पाक ने सच कर दिखाया। ये रूहानी ख्वाब है। यहाँ आपको हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का एक और ख्वाब की तबीर बताती हूँ।
کہ حضرت یوسف قید میں تھے تو وہاں 2 قیدی اور بھی تھے. انہوں نے حضرت یوسف کو اپنے خوابوں کے بارے میں بتایا. پہلے نے دیکھا کہ وہ شراب نچوڑ رہا ہے. حضرت یوسف نے اسے خواب کی تعبیر بتائی کہ تم دوبارہ وقت کے بادشاہ کے ساتھ کام کرو گے، اس کا سپاہی بنو گے، اس کا ساتھی بنو گے، اور وہ تجھے معاف کر دے گا، تمہاری سزا معاف ہو جائے گی. دوسرے قیدی نے دیکھا کہ اس کے سر پر روٹی ہے اور پرندے اس کو نوچ کر یا چپٹ کر کھا رہے ہیں. اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو یہ واقعہ بتایا. تو یوسف نے اس کی تعبیر یہ بتائی حضرت یوسف نے کہ تم سولی پر لٹکاؤ جاؤ گے اور پرندے تمہارے سر کو نوچیں گے اور کھائیں گے. اسی طرح اس وقت جو مصر کا بادشاہ تھا اس نے خواب میں دیکھا کہ 7 موٹی گائیں جنہیں 7 دبلی گائیں کھا رہے ہیں، یعنی کہ 7 موٹی گائیں ہیں وہ 7 دبلی گائیں کو کھا رہی ہیں، اور 7 ہری بالیاں اور 7 سوکھی بالیاں. اس خواب کے لیے حضرت یوسف کو قید خانے سے بلایا گیا. حضرت یوسف نے فرمایا کہ 7 سال بھرپور پیداوار ہوگی، پھر اگلے سال 7 سال سخت قحط پڑے گا، تو آپ ابھی سے غلہ اناج اکٹھا کرنا شروع کر دیں. اس وقت مصر کے بادشاہ کو یہ مشورہ دیا. جب اس بادشاہ نے اس پر عمل کیا اور دیکھا کہ حضرت یوسف کا خواب سچ ہو گیا، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ حضرت یوسف کون تھے، حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے تھے، اور جو 11 تھے وہ بھی ان کے بیٹے تھے. تو وقت کے بادشاہ مصر کے ہوئے وہ، اس کے بعد وہ پیغمبر بھی کہلائے، تو ظاہر ان کے خواب تو غلط ہو، اور جس کا ذکر قرآن میں آیا وہ تو غلط ہو ہی نہیں سکتے نا. اب برے خواب کی طرف آتے ہیں. خواب اگر نیک ہو تو دل کو سکون دیتا ہے، خواب اگر نیک ہو تو دل کو سکون دیتے ہیں، اگر خواب برے ہو تو اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے. اس کے بارے میں کچھ بتاتی ہوں آپ کو. اللہ پاک کی پناہ مانگے، یعنی کہ استغفر پڑھے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے، خواب کسی کو بیان نہ کرے، اور خیر کی دعا کرے، صدقہ وغیرہ لازمی دیں. کیونکہ اگر آپ کو کہ دل کی کیفیت ایسی ہے کہ بھئی یہ خواب ٹھیک نہیں آ رہا، یہ صحیح نہیں آ رہا، تو آپ خوف زدہ ہیں، ڈرے ہوئے اندر سے، تو آپ یہ ویسے تو لوگ کرتے بھی ہوں گے، لیکن پھر بھی میں آپ سے کہوں گی کہ آپ اللہ پاک کی پناہ میں جائیں اور استغفار پڑھیں، صدقہ خیرات دیں، اور دعا کریں کہ اللہ پاک جو میں نے خواب دیکھا ہے یہ جھوٹا ہی ہو، اور اللہ پاک اس کو نیک خواب میں تبدیل کر دے. کیا خواب کی تعبیر ہوتی ہے؟ نہیں، خواب کی کوئی تعبیر نہیں ہوتی. یہ صرف خواب ہوتے ہیں. انسان کے ذہنی خیالات میں نے بتایا یا روزمرہ کی باتوں کو خواب کا نام دیتے ہیں. خواب کے اوپر زندگی کے بنیادی اور اہم فیصلے نہیں کیے جاتے، وہ کرنے بھی نہیں چاہیے، کیونکہ خواب میں کیا ہوا فیصلہ زندگی میں اہم نہیں ہوتا، کیونکہ وہ حقیقت پر مبنی نہیں نا، تو اس لیے وہ اہم نہیں ہوتا. اس لیے جب بھی آپ کو خواب دیکھے، اچھا خواب دیکھیں، تو اللہ پاک سے شکر ادا کریں اس کا کہ اللہ پاک نے آپ کو دل کو سکون ملا نا خواب دیکھ کے آپ کو، تو اس کا شکر ادا کریں کہ یا اللہ میں نے جس طرح کا خواب دیکھا مجھے اسی طرح کی تعبیر عطا کرے. اور اگر برا خواب دیکھے تو بھی اللہ کے پاس کے آگے جھکے اور اسے دعا کریں کہ یا اللہ یا پاک پروردگار مجھے اپنی پناہ میں رکھ، مجھے اس خواب سے بچا، مجھے میرے اندر جو ڈر ہے وہ ختم کر. میرے پیارے بہن بھائیوں، خواب انسان کی زندگی کا ایک حصہ ہے، مگر اصل کامیابی خوابوں میں نہیں بلکہ جاگنے میں ہے. بات پھر وہیں آ جاتی ہے کہ کوئی بھی فیصلہ خواب کی بنا پہ نہیں ہوتا، جاگنے سے ہوتا ہے جو ہوتا ہے. یہ حقیقت پر مبنی نہیں ہوتے. جو کچھ اللہ پاک اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اس کے حساب سے اگر ہم خواب کو نظر سے دیکھیں تو آپ کو سمجھ آئے گا. خواب انسان کو امید دے سکتا ہے، لیکن زندگی کی سمت، ہمارے فیصلے، کردار، عمل کو طے نہیں کر سکتا. اجازت چاہوں گی. اگر میرا خواب کے بارے میں موضوع پسند آیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور اپنی رائے سے مستفید ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ. اللہ پاک اپنے حفظ و امان رکھے.